चाइना की सी पैक के ऊपर अगर खुदा न खास्ता कल को एक बड़ी जंग खुदा न खास्ता छिड़ती है, जो इस वक्त कहा जाता है कि क्वेड एक बना, क्वेड कहते हैं 4 मुल्कों का इत्तेहाद, इसमें है जापान, ऑस्ट्रेलिया, इंडिया और अमेरिका। ये क्वेड बना है चाइना के खिलाफ। तो अक़वाम मुत्तहिदा एक लाइसेंस दे देती है क्वेड को या किसी को भी कि तुम जाके इस डिस्प्यूटेड टेरिटरी को जाके तुम पता कर लो, इनके लोगों से जाके पूछो कि तुम किसके साथ रहना चाहते हो और प्लेबिसाइड करा दो, तो ये एक बहुत बड़ी इंटरनेशनल इशू बन जाएगा। नमस्कार दोस्तों, इस वीडियो में पाकिस्तान मीडिया बात कर रहा है क्वाड और गिलगिट बलूचिस्तान के बारे में। सबसे पहले अगर बात करें हम क्वाड की, तो ये 4 देशों का संगठन है जिसमें भारत, अमेरिका, ऑस्ट्रेलिया और जापान जैसे बड़े ही ताकतवर देश है। पाकिस्तान मीडिया का मानना है कि क्वाड के एजेंडे में साउथ एशिया की डिस्प्यूटेड टेरिटरीज है। डिस्प्यूटेड टेरिटरीज मतलब ऐसा एरिया जहाँ पर कुछ विवाद है, जैसे कि साउथ चाइना सी, जिस पे चाइना अपना दावा करता है पर पूरी दुनिया उसको नकारती है। ऐसे ही हो गया पीओके में पाकिस्तान कह रहा है कि वो एक आज़ाद कश्मीर है, पर पूरी दुनिया उसकी सच्चाई जानती है। पाकिस्तान मीडिया का मानना है कि भारत क्वाड के अन्य सभ्य देशों की मदद से पीओके को हथिया लेगा। पाकिस्तान मीडिया को लगता है कि अगर कभी जंग हुई तो पीओके उनसे हाथ से चला जाएगा। गिलगिट बलूचिस्तान और क्वाड के बारे में पाकिस्तान मीडिया और क्या कह रहा है वो देखने के लिए शुरू करते हैं इस वीडियो का अगला भाग। अब ये कितना बड़ा कदम है कि गिलगित बल्तिस्तान असेंबली ने अबूरी सूबा बनाने की करारदाद पेश की और साथ सेनेट और कौमी असेंबली के अंदर जो नुमाइंदगी मांगी है, ये कितनी अहमियत की हामिल है खित्ते के हालात और ख़ास तौर पर सी पैक के तनाजुर। देखिए, गुज़श्ता तकरीबन 70 साल से हम 2 मफरूज़ों पे चल रहे हैं। एक मफरूज़ा ये है कि अक़वाम मुत्तहिदा की जो कश्मीर की करारदाद है वो कश्मीर का मसला हल करा देगी, नहीं कराया। ये बहुत बड़ा मफरूज़ा है। उसकी एक बुनियादी वजह है कि इस मफरूज़े के पीछे 2 बहुत बड़े इंपॉर्टेंट एलिमेंट्स शामिल हैं। एक तो ये है कि दोनों मुल्क कश्मीर से अपनी अफवाज जो हैं वो विड्रॉ करेंगे और उसको एक ऐसा जोन करार दे देंगे कि जिसके अंदर वो इस हालत में आ जाए कि लोग अपनी राय का इजहार कर सकें। एक तो यह है कि इसकी बुनियाद के ऊपर आज़ाद कश्मीर हमने बिल्कुल लहदा रखा हुआ था और इंडिया ने कश्मीर को शेख अब्दुल्ला के कहने के ऊपर 370 के तहत एक इंडिपेंडेंस, उस इंडिपेंडेंस ने भी मैं समझता हूं कि कश्मीर की पूरी मूवमेंट को खराब किया। उसकी वजह यह है कि बिल्कुल कैबिनेट मिशन प्लान की तरह था कि हम इंडिया की कॉन्स्टिट्यूशन के अंदर रहते हुए आज़ादी और खुद मुख्तारी चाहते हैं। सही। यही वजह है कि जब से 370 गया है, कश्मीर जो है ये पूरी दुनिया के सामने, नक्शे के सामने, कुल के सामने आ गया और उसकी जद्दोजहद के रास्ते बिल्कुल और लगे। जहां तक इस बात का ताल्लुक है कि किसी इलाके के अंदर, किसी शहर के अंदर की आबादी को तब्दील किया जा सकता है, नामुमकिनात में से है। बहुत कोशिश की सिखों की पंजाब से तब्दीली करने की, लेकिन पंजाब सिखों का रहा। यहाँ से जितने सिख गए थे, किसी को कलकत्ता में सेटल किया गया, किसी को दिल्ली में सेटल किया गया, किसी को केरला में सेटल किया गया, लेकिन उसके बावजूद भी दिल्ली। इसी तरह कश्मीर में जो पीपल पॉपुलेशन है वो उसके अंदर उसको बदलना नामुमकिनात में से होता है। दूर से आके रहना, उसको सेटल करना, हर एक के सर के ऊपर आप फौजी खड़ा नहीं कर सकते। तो एक तो ये था कि ये दोनों जो है इस सूरत हाल। दूसरी बात यह है कि गिलगित बल्तिस्तान की एक अपनी तारीख है। वो तारीख ये है कि जो गुलाब सिंह डोगरा था उसने गिलगित बल्तिस्तान को कश्मीर के अंदर शामिल किया था। उसके अलावा वो सब वो कहते हैं कि उससे पहले हम एक बिल्कुल आज़ाद सी रियासत रखते थे, बल्तिस्तान था, अल्तिस्तान था, फलां था, ये था, वो था। तो सईद अली हमदानी से हम चले आ रहे थे और लद्दाख के साथ हमारे उसके ताल्लुकात थे। सईद अली हमदानी ने आकर उनको मुसलमान किया था और हमने पाकिस्तान के साथ सबसे पहले इल्हाक का ऐलान किया था। आपको याद होगा उनकी तारीख है। लेकिन हमने इस मफरूजे पर रखा कि कल को अगर कश्मीर में रेफरेंडम होता है तो मुसलमानों की आबादी की गिनती जो है वो ज्यादा हो जाएगी, तो हम सही है। यही वो चीज है कि जिसने बुनियादी तौर पर हमें इस धोखे का शिकार रखा कि इस सारे के सारे पैराफर्नेलिया में आलमी बरादरी जो है वो कश्मीर का मसला हल करेगी। अब आलमी बरादरी के हवाले से ये मसला जो है एक और मामले के अंदर ज्यादा अहम होता चला जा रहा है। आपका सी पैक जो है वो गिलगित बल्तिस्तान से गुजरता है, कोई और रास्ता नहीं। ठीक, या कश्मीर से थोड़ा सा आके गुजरेगा, वो भी वहीं जाके आखिर में वहीं गिलगित बल्तिस्तान पे जाके। इस सी पैक के अंदर आपको याद होगा दयामीर बादशाह डैम जो है जब बनना शुरू हुआ तो इंडिया ने शोर मचाया, तो चाइनीज ने फुट डाउन कर लिया कि नहीं हम बनाएंगे। अब अगर आप उसको टेरिटोरियल जुरिस्डिक्शन में शामिल करते हैं, ज़ाहिर बात है ये कोई एक बिल्कुल से कहते हैं ना एक इंटरनेशनल लेवल की सूरत हाल को ठीक करने के लिए, वरना कल को वो रेफरेंडम कराने लगेंगे तो कौन कहेगा कि ये कश्मीर का ऐसा नहीं था, उसको वापस कर दें। तो चाइना की सी पैक के ऊपर
اگر خدا نخواستہ کل کو ایک بڑی جنگ خدا نخواستہ چھڑتی ہے، جو اس وقت کہا جاتا ہے کہ کویٹ ایک بنا ہے، کویٹ کہتے ہیں 4 ملکوں کا اتحاد، اس میں ہیں جاپان، آسٹریلیا، انڈیا اور امریکہ۔ یہ کویٹ بنا ہے چائنا کے خلاف۔ یہ کویٹ کہتا یہ ہے کہ ایک ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری ہے جو کہ گلگت بلتستان ہے، جو نہ انڈیا کے قانون کا آئین کا حصہ ہے نہ پاکستان کے آئین کا حصہ ہے، تو اقوام متحدہ ایک لائسنس دے دیتی ہے کویٹ کو یا کسی کو بھی کہ تم جا کے اس ڈسپیوٹڈ ٹیریٹری کو جا کے تم فتح کر لو، ان کے لوگوں سے جا کے پوچھو کہ تم کس کے ساتھ رہنا چاہتے ہو اور پرائیویٹ کرا دو، تو یہ ایک بہت بڑی انٹرنیشنل ایشو بن جائے گا۔ صحیح۔ اور کل کو خدا نخواستہ اس جنگ کا جو ہے اس میں پاسا پلٹنے کا خدشہ ہو سکتا ہے۔ تو چائنا کی اپنی ریزرویشنز موجود ہیں اس معاملے۔ دوسرا، گلگت بلتستان کے اندر آپ گھوم جائیں، خپلو سے شروع ہو جائیں، شگر میں چلے جائیں، آپ یہاں پر گلگت میں آ جائیں، کہیں بھی آپ چلے جائیں، آپ کو گلگت بلتستان کا شہری یہ کہتے ہوئے نظر آئے گا کہ ہمیں آزاد کشمیر یا کشمیر کے ساتھ مت گنو، ہم بہت پہلے سے آپ کے ساتھ تھے، ہماری ساری کی ساری وفائیں آپ کے ساتھ تھیں، ہمارے تعلقات آپ کے ساتھ، ہمیں اپنے ساتھ رکھو۔ پھر وہ پورے کا پورا جو معاشرہ ہے وہ معاشرہ بڑا متحمل مزاج معاشرہ ہوتا تھا۔ آپ کو یاد ہوگا کہ اس کے اندر تشیع بھی بہت زیادہ ہیں اور سنی بھی بہت زیادہ دونوں ہیں، لیکن ان کے درمیان ایک اور گروپ آتا ہے جس کا نام ہے نور بخشہ۔ آغا خانی تو بلتستان کے اندر ایک خاص علاقہ علی آباد کے علاقے کے اندر ہیں، وہ بھی کافی ہیں، لیکن سارے جس کا پیسفل کو ایگزسٹنس، ایک دوسرے کی احترام کرتے ہوئے وہ رہتے ہیں، اور گلگت بلتستان کے اندر یہ بہت اچھی بات ہے۔ نور بخشے وہ ہیں جو کہ شیعہ اور سنی دونوں فقوں کو اکٹھا ملا کے زندگی گزارتے ہیں۔ اصل مسئلہ بنیادی طور پہ یہ ہے اس وقت اس سارے سینیریو کے اندر کہ کیا اس سارے معاملے کے اندر اگر ہم ان کو ساتھ ملا لیتے ہیں تو کیا ان کی زندگی کے اوپر کوئی فرق پڑے گا؟ یقیناً پڑے گا۔ ایک تو یہ ہے، کیا ان کے یہاں آنے سے ہمارے ہاں ایک اور اکائی کا اضافہ ہوگا؟ جب اکائی کا اضافہ ہوگا تو یہ پانچویں اکائی بن جائے گی۔ پہلے جانے 4 اکائیاں تھیں اور 5ویں اکائی بہت چھوٹی سی ہوگی، کیا اس کو ہم سینٹ کے اندر کیسے بیس بنائیں گے؟ بہت سارے ایشو بنتے ہیں۔ لیکن یہاں پہ یہ بھی دیکھنا پڑے گا نا، اوریا صاحب، ہم نے قبائلی علاقہ جات کو ضم کیا، کے پی کے میں ضم کر دیا، ان کا کیا فائدہ ہوا؟ ان کو کوئی ثمرات ملے اس بات کے؟ ان کو بیسیکلی کرنا ہی چاہیے تھا کہ ان کو علیحدہ رکھنا چاہیے تھا۔ اس کے اوپر ہوا یہ ہے کہ ہمیشہ سے، اور وہ قبائلی علاقہ جات والے کہتے بھی یہ تھے کہ ہم صدیوں سے ان سے علیحدہ تھے۔ یہ جو وہ لوگ تھے جو مردان میں رہنے والے، یہ جو سوابی میں رہنے والے، جو خاص پشتون پشاور کے رہنے والے، یہ تو ہمیشہ ہی سے، یا کبھی ان پہ کوئی اور رولر آتا تھا، یہاں تک کہ رنجیت سنگھ نے ان میں حکومت کی ہوئی ہے، اور تو اور چھوڑے، ہم علیحدہ تھے ہمیشہ سے۔ ہم انگریز کے خلاف بھی لڑتے رہے، ویسے بھی لڑتے رہے، ہمارا ایک پورا قبائلی علاقہ جات کا سٹرکچر ہونا تو یہ چاہیے تھا کہ 4 کی بجائے 5ویں اکائی بنا دی جاتی، صحیح، اور ان کو ایک باقاعدہ علیحدہ ریپرزنٹیشن دے دی جیسے ان کی تھی۔ لیکن ہم نے کے پی کے اندر ایک آبادی کو ظاہر کرنا تھا، پشتون آبادی کو ڈومینیٹ کرانا تھا، تو ہم نے پشتون آبادی کو وہاں ڈومینیٹ کرا دیا، کیونکہ اگر پرانے والا پشتون خیبر پختونخوا ہوتا تو اس میں پختون جو تھے وہ بحثیت لینگویج، بحثیت ایتھنک میجورٹی میں نہیں آتے تھے۔ یہ سارے کا سارا جو ہے اپنا علاقہ جو ہے ہزاروں کا بالکل پشتونوں کا علاقہ نہیں ہے، خود پشاور شہر ہندکوں کی زبان ہے اور بہت سارے، لیکن وہ انہوں نے اس کو صوبے میں ضم کر دیا، اس کو انہوں نے صوبے کی اکائی کا حصہ بنا دیا، ان کی سینٹ کی نشستیں بھی گئیں، سب کچھ چلا گیا، پارٹ آف اٹ۔ یہی وجہ ہے کہ وہاں پر آج تک سیٹلمنٹ نہیں ہو سکی آپ کی، آج تک وہاں امن و امان کی وہ صورتحال پیدا نہیں ہو سکی۔ وہ کسی زمانے میں وفاق سے اپنے سارے معاملے لے لیتے، دیکھیں ان کے بندے جو تھے وہ تھوڑے سے مارجن سے پاس ہوتے تھے اور سی ایس ایس میں آتے تھے، میں نے 224 نمبر 236 نمبر ان کی پوزیشن تھی، وہاں سے سی ایس ایس میں آتے تھے۔ ان کا کوئی نہ کوئی بچہ کوئی برنال میں پڑھ رہا ہوتا تھا، کوئی یہاں پر اپنا لارنس کالج میں پڑھ رہا ہوتا تھا، کوئی ایچسن میں پڑھ رہا ہوتا تھا، وہ قبائلی ریپرزنٹیشن کے طور پہ وہ کرتے تھے۔ اور دوسری بات یہ تھی کہ وہ ایک آزاد طور پہ رہتے، اور قائد اعظم کے ساتھ ان کا ایگریمنٹ ہوا تھا کہ آپ یہاں سے فوج لے لیں اور ہم دفاع کریں گے۔ تو اصل مطلب یہ ہے کہ یا تو گلگت، اب تک اگر آپ نے گلگت بلتستان کو بھی یہی کرنا ہے کہ کسی ایک صوبے کا حصہ بنانا ہے تو پھر نہیں، ہم تو نمائندگی کی بات ہو رہی نا کہ وہ تو ایک خود مختار جو عبوری صوبہ بنے، اس کے بعد سینٹ میں دیکھیں قانون کے اندر وہ صوبہ نہیں ہے، قانون کے اندر وہ صوبہ نہیں ہے، قانون میں گلگت بلتستان کا آئین میں کوئی ریفلیکشن ہی نہیں ہے، وہ ایک لوکل گورنمنٹ کی ایک آرڈیننس ہے، اس لوکل گورنمنٹ کے آرڈیننس کو انہوں نے گورنر اور وزیر اعلیٰ کا نام دے دیا ہوا ہے۔
बुनियादी तौर पर उसकी